अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे न्यूज़। मैं हूं मोहम्मद अली। यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं टीवी टुडे न्यूज़। मैं हूं मोहम्मद अली। बुलेटिन में खुशामदीद। सबसे पहले आपको बताते हैं कि चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर की उलमा इकराम से मुलाकात हुई, जिसमें कौमी सलामती पर तबादला ख्याल किया गया। मुल्क में इत्तेहाद, बर्दाश्त और हम आहंगी के फ़रोग में उलमा के किरदार पर जोर दिया गया। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा के मुताबिक फील्ड मार्शल की अहले तशरीह के उलमा इकराम से मुलाकात में गुमराह कुन मालूमात, फ़िक्र वारियत और बैरूनी साजिशों का मुकाबला करने की ज़रूरत पर जोर दिया गया। ऑपरेशन गज़ब लिल हक़ का हवाला देते हुए अफगान सरजमीन दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल न होने का दो टोकफ मौक़िफ़ बयान किया गया। इस मौका पर अफगान तालिबान से पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी रोकने का मुतालबा किया गया। दहशतगर्दों और इनके नेटवर्क के खिलाफ इंटेलिजेंस बेस्ड बुनियादों पर कार्रवाइयाँ जारी रखने का अज़म किया गया। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर ने खित्ते में कशीदगी कम करने के लिए पाकिस्तान की सफारती कोशिशों को उजागर किया। कहा कि मजहबी जज्बात को तशद्दुद के लिए भड़काने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। किसी दूसरे मुल्क में होने वाले वाक़यात की बुनियाद पर पाकिस्तान में तशद्दुद बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कहा कि उलमा इकराम इत्तेहाद, बर्दाश्त और कौमी यकजहती के फ़रोग में अहम किरदार अदा कर सकते हैं। उलमा इकराम गुमराह कुन मालूमात, फ़िक्र वराना बयानिया और बैरूनी साजिशों के तदराक में अपना किरदार अदा करें। इंतहा पसंदी के खात्मे और कौमी इत्तेहाद के फ़रोग में उलमा अपना मुस्बत किरदार अदा करें। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस ने कहा कि अफगान तालिबान अपनी सरजमीन दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल होने से रोकें। पाकिस्तान अपने अवाम के खिलाफ दहशतगर्दी के लिए अफगान सरजमीन के इस्तेमाल को हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करेगा। इन्होंने कहा कि दहशतगर्दों और इनके ठिकानों को जहां कहीं भी हुए ऑपरेशन के जरिए ख़त्म किया जाएगा। ऑपरेशन गज़ब लिल हक़ का मकसद यही है कि दहशतगर्दों और इनके सहूलतकारों के खिलाफ जहां भी हों खुफिया मालूमात की बुनियाद पर मौसर कार्रवाई जारी रखेंगे। ISPR के मुताबिक उलमा इकराम ने मजहब के नाम पर तशद्दुद की सख्त अल्फाज में मजम्मत की। उलमा ने मुल्क में अमन और इस्तेकाम के लिए कानून नाफिज करने वाले अदारों के साथ मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी भी करवाई है। फ़िक़्ह जाफ़िया के उलमा मशाइख की फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर से मुलाकात हुई, जिसमें कौमी यगानियत और इस्तेकाम पाकिस्तान के लिए मुश्तरका अज़म का इयादा किया गया। उलमा मशाइख ने फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर से मुलाकात के इख्तिताम पर कौमी यकजहती और इत्तेहाद के हवाले से खुसूसी पैगामात भी जारी किए। उलमा ने मजहब के नाम पर तशद्दुद की शदीद मज़म्मत की और मुल्क में अमन और इस्तेकाम के क़याम के लिए रियासती इदारों की भरपूर हमायत का इयादा किया। उलमा मशाइख ने दफ़ाए वतन के लिए शोहदा की कुर्बानियों को खराज अक़ीदत पेश किया और खित्ते में कशीदगी में कमी के लिए पाक अफवाज के किरदार को सराहा। अहम अपडेट है, आपको बताते चलें कि उलमा और मशाइख ने फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर से मुलाकात के इख्तिताम पर कौमी यकजहती और इत्तेहाद के हवाले से खुसूसी पैगामात भी जारी किए। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने मुतअद्दिद कानून साजी के इक़दामात की मंजूरी दे दी, जिनके साथ तकर्री, सिविल एजाज़ात की मंजूरी और सज़ाओं में खुसूसी कमी भी शामिल है। ऐवान सदर से जारी एलामिया के मुताबिक मंजूर किए गए कानून साजी के इक़दामात में पाकिस्तान शहरियत तरमीमी बिल 2026, अखबारी मुलाजमीन शराइत मुलाजमत तरमीमी बिल 2026, ज़कात और अशरा तरमीमी बिल 2026। इसी पर जाने गिराना यमीन नुमाइंदा इस्लामाबाद से जी आगाह कीजिएगा, क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने मुतअद्दिद कानून साजी के इक़दामात की मंजूरी दे दी है, जिनके साथ तकर्री, सिविल एजाज़ात की मंजूरी और सज़ाओं में खुसूसी कमी भी शामिल है। ऐवान सदर से जारी एलामिया के मुताबिक मंजूर किए गए कानून साजी के इक़दामात में पाकिस्तान शहरियत तरमीमी बिल 2026, अखबारी मुलाजमीन शराइत मुलाजमत तरमीमी बिल 2026, ज़कात व अशर तरमीमी बिल 2026, नेशनल आर्काइव तरमीमी बिल 2026, पाकिस्तान नामो अलामात रोकथाम व गैर मजाज इस्तेमाल तरमीमी बिल 2026 शामिल हैं। इसके अलावा एसोसिएटेड प्रेस ऑफ पाकिस्तान कॉरपोरेशन तरमीमी बिल 2026, नया पाकिस्तान हाउसिंग एंड डेवलपमेंट अथॉरिटी तरमीमी बिल 2026, पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी तरमीमी बिल 2026 और दानिश यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद बिल 2026 की भी मंजूरी दी गई है। सदर मुमलिकत ने बलोचिस्तान कोटा के तहत एजाज असलम डार की बतौर रुकन फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन तकर्री की भी मंजूरी दे दी। प्रोफेसर सरवर मोहम्मद ख्वाजा, राशिद मलिक और जैनुल आबिदीन एहसन को इनकी खिदमात के एतराफ़ में 17 इम्तियाज देने की भी मंजूरी दी गई है। सदर मुमलिकत ने ईद उल फितर और यौम पाकिस्तान 2026 के मौका पर सज़ाओं में खुसूसी कमी की भी मंजूरी दी है। जी
सदर मुमलिकत ने ईद उल फितर और यौम पाकिस्तान 2026 के मौका पर सजाओं में खसूसी कमी की भी मंजूरी दे दी। राना यमीन, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने का। आगे चलें और आपको बताएं कि अमेरिका की डायरेक्टर ऑफ नेशनल इंटेलिजेंस तिलसी गिबर्ट की जानिब से जारी करदा सालाना खबरों की जायजा रिपोर्ट 2026 में पाकिस्तान के मिसाइल प्रोग्राम और इलाकाई पॉलिसियों को अमरीकी सलामती के लिए खतरा करार दे दिया गया। इस रिपोर्ट की सबसे अहम बात यह है कि इसमें अमरीकी सरजमीन को दरपेश बराह रास्त खतरात का जिक्र करते हुए पाकिस्तान को अमरीका के कट्टर हरीफों यानी रूस, चीन, शुमाली कोरिया और ईरान के साथ एक ही सफ में शामिल किया गया है। रिपोर्ट में कहा गया है कि पाकिस्तान की जानिब से एटमी हथियारों, बैनुल बरे उज़्मा मिसाइलों, खुदकुश ड्रोन्स और प्रॉक्सी जंग के जरिए अमरीका को मुमकिन खतरा है। रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान मुसलसल ऐसी जदीद मिसाइल टेक्नोलॉजी तैयार कर रहा है जो इसकी फौज को जनूबी एशिया से बाहर के अहदाफ को निशाना बनाने की सलाहियत रखने के लिए मिसाइल निज़ाम तैयार करने के जरिए फ्राहम करती है। और अगर ये रुझानात जारी रहे तो ऐसे बैनुल बरे उज़्मा बैलिस्टिक मिसाइल तैयार हो सकते हैं जो अमरीका के लिए खतरा बनेंगे। सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा शहजादा फैसल बिन फरहान ने कहा कि ज़रूरत पड़ी तो फौजी कार्रवाइयों का हक महफूज रखते हैं। रियाज में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहजादा फैसल बिन फरहान ने कहा कि ईरान मुसलसल शहरी मुकामात को निशाना बना रहा है। ये दावा है कि हमले अमरीकी फौजी अड्डों की वजह से हैं, नाकाबिले यकीन है। ईरान के अपने हमसाया ममालिक पर हमलों के नताइज होंगे और ये इक़दाम तेहरान को मज़ीद तन्हाई की तरफ धकेल रहे हैं। इन्होंने कहा कि ईरान हमसाया ममालिक के साथ मुकालमे पर यकीन नहीं रखता और इन पर दबाव डालने की कोशिश करता है। ये दबाव कामयाब नहीं होगा। मुमलिकत इस दबाव के सामने नहीं झुकेगी बल्कि ये दबाव उल्टा असर डालेगा। सऊदी वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि समुद्री रास्तों की आज़ादी को दरपेश किसी भी खतरे के लिए इज्तिमाई इक़दाम ज़रूरी हैं। इस्लामी ममालिक के वज़ीर ख़ारजा इजलास में इत्तफ़ाक़ किया गया कि ईरान को अपने प्रॉक्सी ग्रुप्स की हिमायत बंद करनी चाहिए। ईरान तनाज़े में सऊदी अरब की अवलीन तरजीह खलीजी ममालिक पर हमलों का खात्मा है। शहजादा फैसल बिन फरहान का मज़ीद कहना था कि अवलीन तरजीह है कि खलीजी ममालिक पर होने वाले हमले फ़ौरी तौर पर बंद हों। अहम बात यह है कि मेरे मुल्क और मेरे पड़ोसी ममालिक जो इस तनाज़े का हिस्सा नहीं, इन पर होने वाले हमले बंद हों। हम हर मुमकिन ज़रिए इस्तेमाल करेंगे ताकि इस हमले को रोका जा सके। सऊदी अरब और कतर ने पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान ईद उल फितर पर आर्जी जंगबंदी का खैर मकदम कर दिया। सऊदी वज़ारत ख़ारजा ने आर्जी जंगबंदी को अमन की जानिब अहम पेशरफ्त करार दिया है। कहा कि सऊदी अरब, कतर और तुर्की की अपीलों पर जंगबंदी खुश आइंद है। सऊदी वज़ारत ख़ारजा की जानिब से मज़ीद कहा गया कि मुज़ाकरात ही तनाज़ात का हल हैं। कतर ने भी ईद उल फितर के मौका पर जंगबंदी का खैर मकदम करते हुए कहा कि इक़दाम दोनों ममालिक के दरमियानी माहौल में बेहतरी बनाने के लिए मुस्बत साबित होगा। आर्जी जंगबंदी पायदार जंगबंदी मुआहदे की राह हमवार करेगी। मुत्तहिदा अरब अमारात के अल-मिन्हाद एयरबेस पर ईरान ने हमला कर दिया। बरतानिया की वजारत दफा का कहना है कि ईरान की जानिब से मुत्तहिदा अरब अमारात में एक फौजी अड्डे पर हमला किया गया, लेकिन इस वाक़े में किसी जानी या माली नुकसान की इत्तला नहीं मिली। अल-मिन्हाद एयरबेस पर बरतानी और ऑस्ट्रेलवी फौजी भी तैनात हैं। हुकाम ने सिक्योरिटी खदशात के बाइस इस बारे में कोई तबसरा नहीं किया कि अल-मिन्हाद एयरबेस पर कितने एहलकार मौजूद हैं या वहाँ किस किस्म का सामान है। अब आपको बताते हैं कि इसराइली फौजियों ने जनूबी लबनान में घरों में लूट मार शुरू कर दी। इसराइली हमलों के बायस जनूबी लबनान में शहरियों की अक्सरियत बेघर हो चुकी है, जिसके बायस रिहायशी इलाकों में इसराइली फौजी दाखिल हो गए। इसराइली फौजियों के एक ग्रुप ने लबनान घरों के अंदर लूट मार की वीडियो भी शेयर कर दी। वीडियो में देखा जा सकता है कि इसराइली फौजी न सिर्फ घरों बल्कि बैंक में दाखिल होकर भी लूट मार करते हुए और नोट गिनते हुए दिखाई देते हैं। इसराइली फौजियों की तरफ से लूट मार कोई नई बात नहीं। इससे कबल गजा में भी इसराइली फौजी बेघर होने के मासूम फलस्तीनियों के घरों में लूट मार करते रहे। इसराइल के लबनान पर हमले की वजह से 3 हफ्तों से भी कम अरसे में 1 मिलियन से ज्यादा लबनानी अफराद बेघर हो चुके हैं। शहर कायद के मुख्तलिफ इलाकों में आंधी के साथ तेज बारिश से तबाही मच गई। दरख्त, दीवारें, छतें और बिजली गिरने के वाकयात में 20 अफराद जहां बाक हो गए, जबकि मुतअद्दिद जख्मी हैं।
بلدیہ مدینہ کالونی میں دیوار گرنے سے 13 افراد دم توڑ گئے. تیز آندھی اور بارش کے باعث الیکٹرک کے 800 سے زائد فیڈر سٹرپ کر گئے. متعدد علاقے اندھیرے میں ڈوب گئے. نارتھ کراچی، نارتھ ناظم آباد، سرجانی ٹاؤن، ایف بی ایریا، صدر اور کلفٹن سمیت مختلف علاقوں میں تیز ہوائوں کے باعث بارش ہوئی. کینٹ ریلوے کالونی، دہلی کالونی، گلشن اقبال، گلشن جمال اور گارڈن میں بھی تیز ہوائوں کے ساتھ بارش ہوئی. آندھی کے ساتھ گرج چمک کا سلسلہ جاری ہے. وزیر اعلیٰ سندھ نے انتظامیہ کو ہائی الرٹ رہنے کا حکم دے دیا. تمام بلدیاتی اداروں اور ڈی ایم سیز کو فوری طور پر فیلڈ میں نکلنے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ امدادی سرگرمیوں میں کسی بھی قسم کی غفلت برداشت نہیں کی جائے گی. اہم شاہراہوں اور نشیبی علاقوں سے نکاسی آب کا کام ترجیحی بنیادوں پر کیا جائے. وزیر بلدیات سندھ ناصر حسین شاہ نے کراچی سمیت پورے صوبے میں ہائی الرٹ جاری کر دیا. متعلقہ محکموں کے تمام عملے کی عید کی چھٹیاں منسوخ کر دی گئیں. مارکیٹوں کے اطراف سے نکاسی فوری ختم کرنے کی ہدایت کر دی. ملک کے مختلف شہروں میں بارش ہوئی جس سے موسم خوشگوار ہو گیا. لاہور میں وقفے سے بارش ہوتی رہی جس کے باعث گرمی کا زور ٹوٹ گیا. راولپنڈی، اسلام آباد میں بھی بادل جم کر برسے. کوئٹہ سمیت بلوچستان کے مختلف اضلاع میں وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری رہا. 21 مارچ تک صوبے کے بیشتر اضلاع میں بارش کا امکان ہے. آزاد کشمیر کے بیشتر علاقوں میں بارش اور پہاڑوں پر برف باری ہوئی. سوات کے میدانی علاقوں میں بارش ہوئی. بلائی سیاحتی مقامات پر برف باری ہوئی. مالم جبہ میں برف باری کے بعد وادی کا قدرتی حسن مزید نکھر گیا. محکمہ موسمیات نے عید پر بھی بادل برسنے کی نوید سنا دی. 25 مارچ تک ملک کے مختلف علاقوں میں مزید بارش اور برف باری کی پیش گوئی کرتی. پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت لاہور ہیریٹیج ایریا ریوائول کا اجلاس جاری. پروجیکٹ پر پیش رفت کا تفصیلی جائزہ لیا گیا. آپ کو بتاتے چلیں کہ لاہور میں روڈز اور اسٹریٹ کے پرانے نام بحال کرنے اور یونیورسٹی کا درجہ پانے والے سرکاری کالجز کا پرانا نام بحال کرنے کا فیصلہ کیا گیا. اجلاس میں ٹولنٹن مارکیٹ کے عقب میں کانوینٹ گارڈن بنانے، ٹولنٹن مارکیٹ میں ایوری تھنگ آرگنگ کیفے بنانے پر اتفاق کیا گیا. کانوینٹ گارڈن میں سمی کورٹ ایریا اور سپاش بھی بنائی جائیں گی. بائک اور کاروں کے لیے 2 منزلہ انڈر گراؤنڈ پارکنگ تعمیر ہوگی. اجلاس میں شاہ عالمگیر ترنگ محل چوک راستے کو پیدل گزرگاہ میں بدلنے، لاہور کی 8 قدیمی تاریخی گزرگاہیں بحال کرنے کا بھی فیصلہ کیا گیا. شاہی قلعے کی فصیل کو قدیمی حالت میں بحال کرنے پر اتفاق کیا گیا. ورلڈ سٹی کے ارد گرد بدوروں بحال کرنے کا جائزہ لیا گیا. نیلا گنبد سے مہلکہ ڈیوری کو تاریخی تعمیراتی مطابقت کے ساتھ بحال کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے بس اسٹینڈ، تجارتی مراکز اور مارکیٹوں کو فل پروف سیکیورٹی انتظامات کی ہدایت کر دی. چاند رات پر بازاروں میں اضافی نفری تعینات کرنے، ہراسانی کے واقعات کے سدباب کے لیے بازاروں میں وومن پولیس اسکواڈ کی گشت کی ہدایت کی. وزیر اعلیٰ پنجاب نے حکم دیا کہ بازاروں میں خواتین اور بچوں کے ساتھ ہراسانی کے واقعات سے تحفظ ہر صورت یقینی بنایا جائے. بازاروں اور مارکیٹوں میں نگرانی کے لیے ڈرون کیمروں اور رات میں نائٹ ویژن دوربینیں استعمال کی جائیں. چاند رات پر ڈرونز پر ون ویلنگ کی روک تھام کے لیے کڑی نگرانی کی جائے. اب آپ کو براہ راست لیے چلیں کہ 5G اسپیکٹرم کے اجرا کی تقریب ہو رہی ہے جس میں وزیر اعظم محمد شہباز شریف بھی شریک ہیں. 38 میگا اسپیکٹرم ایلوکیٹ ہوا تھا ٹیلی کام آپریٹر کو، اور آپ کو یاد ہے کہ پاکستان میں اس وقت 5 ٹیلی کام آپریٹر تھے انکلوڈنگ والد. جبکہ ابھی جو یہ آکشن ہوا ہے 2026 کا، اس میں 480 میگا اسپیکٹرم ایک ہی آکشن میں اویلیبل کیا گیا تھا. تو میرے خیال یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے. اس کے بعد ہمارے پاس ابھی جو اسپیکٹرم اویلیبل ہو گیا تقریباً 756 میگا ہرٹز ہو گیا، اور ہم ریجن میں نمبر 1 پہ چلے گئے جس وقت ہم بالکل باٹم پہ تھے. اس کے بعد الحمدللہ پاکستان کی جو پوزیشننگ ہے اسپیکٹرم کے حساب سے سر اٹ ہیز بیکم نمبر 1. اس آکشن میں سر 480 میں سے زونگ نے لیا تھا 110 میگا ہرٹز، اور یو فون نے لیا تھا 180 میگا ہرٹز، اور جیز نے لیا تھا 190 میگا ہرٹز.
ایڈوائزری کمیٹی سر جو انڈر آنریبل فائنانس منسٹر تھی، 11 آفیشیل ہم نے میٹنگ کی تھی سر، سب نے مل کے کام کیا اور الحمدللہ اس کے سکسیس سٹوری میں بہت سارے لوگوں کا ہاتھ ہے اور ان سب کا میں ایز اے چیئرمین پی ٹی اے شکریہ ادا کرنا چاہوں گا سر۔ اس سے سر 509 جو ملین ڈالر پاکستان کو ملے ہیں، جو 142 بلین روپیز کے برابر ہے۔ آکشن کے 2 حصے تھے سر، پہلا تھا سر 10 مارچ کو، جس میں ہم نے مختلف جو اسپیکٹرم کے بینڈ تھے وہ ایلوکیٹ کیے تھے تھرو پراپر آکشن سافٹ ویئر، اور وہ سر آپ کی ڈائریکشن پہ ٹرانسپیرنسی کے لیے لائیو ٹیلی کاسٹ ہوا تھا سر۔ کریڈٹ گوز ٹو سر دی انفارمیشن منسٹر۔ 10 مارچ کو سر ہم نے اسپیکٹرم آکشن کی تھی، ایک دن کا ہم نے وقفہ کیا تھا، 12 مارچ کو سر ہم نے اسائنمنٹ کی تھی۔ ایک سینٹنس سے اسائنمنٹ یہ ہے سر کہ اگر 3500 میگا ہرٹز میں تینوں آپریٹر لینا چاہتے ہیں تو کیا وہ ٹاپ آف دی بینڈ لیں گے، مڈل آف دی بینڈ لیں گے یا باٹم آف دی بینڈ لیں گے۔ اس سے بھی سر ایکشن ہوا تھا، اور سیکنڈ ڈے 12 مارچ کے ایک دن سے ہمیں ایڈیشنل $3 ملین مل گئے تھے سر پاکستان کو۔ تو انیشیل پرابلمس تھی 507 اینڈ ٹیک ٹو تقریباً $510 ملین پہ چلے گئے تھے۔ تو انٹائر پروسیس وا ویری ٹرانسپیرنٹ، ویزیبل اینڈ لائیو ٹی وی پہ آ رہا سر۔ اس میں سر ہمیں ابھی تک آئی ٹی یو، جی ایس ایم اے، اے پی ٹی سب کے سر ایکنالجمنٹ آئی ہے، لیٹر انہوں نے لکھے تھے کہ اس سے اچھا ٹرانسپیرنٹ آج تک آکشن ہم نے نہیں دیکھا۔ تو کریڈٹ گوز ٹو آل الحمدللہ سر جس میں انوالو۔ سر ملے گا لوگوں کو کیا، وچ از مور امپارٹنٹ۔ اس وقت لائسنس کنڈیشن یہ ہے سر کہ 4G کی جو اسپیڈ ہے سر لائسنس میں وہ ہے 4 Mbps، 4 میگا بٹس پر سیکنڈ۔ اس کو سر ہم لے کے جا رہے ہیں 20 پہ، 5 ٹائم بڑھا رہے ہیں۔ تو 4 سے وہ چلا گیا انشاءاللہ فیز 1 میں 20 Mbps سے سر۔ جو 5G کے یوزر ہوں گے سر وہ اسٹارٹ 50 Mbps سے ہم لے رہے ہیں۔ ان سب نے ٹیسٹ ٹرائل کر لیے، JSD میں کر لیے، زونگ نے بھی، یوفون ان دا پروسیس ہے انشاءاللہ، اور سون اس جو ہم لائسنس سائن کر لیں گے یہ انشاءاللہ ٹیسٹ ٹرائل میں چلے جائیں گے۔ ابھی ٹیلی کام انڈسٹری کی باری ہے سر، تاکہ وہ کوالٹی کی سروسز پاکستان کی قوم کو مہیا کر سکے۔ ہم ان کو سپورٹ کے لیے موجود ہے، گورنمنٹ موجود ہے سر، ہم سارے موجود ہیں۔ ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں انشاءاللہ کہ آج کے بعد جب یہ رول آؤٹ شروع ہو جائے گا تو اس وقت جو مسائل سے ہم گزرے انشاءاللہ وہ سارے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ ونس اگین تھینک یو سو مچ سر، ویری کائنڈ آف یو۔ بہت شکریہ چیئرمین پاکستان ٹیلی کام اتھارٹی میں جنرل ریٹائرڈ حفیظ الرحمان۔ اب میں دعوت دینا چاہوں گا وفاقی وزیر برائے آئی ٹی اینڈ ٹیلی کام محترمہ شذا فاطمہ خواجہ صاحبہ سے کہ وہ تشریف لائیں اور اس کے خد و خال بتائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آنریبل پرائم منسٹر صاحب، ہمارے وفاقی وزراء جہاں پہ موجود ہیں، چیئرمین پی ٹی اے، ای ڈی فیب، آپ سب کو، ہماری انڈسٹری موجود ہے، آپ سب کو السلام علیکم۔ وزیر اعظم صاحب، آج جس سیلیبریشن کے لیے ہم یہاں پر ہیں، اس کو ہماری خواہش تھی کہ ہم اس سے بہت بڑے طریقے سے اس کو سیلیبریٹ کرتے، مگر حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے اس پروگرام کو تھوڑا چھوٹا رکھا اور تھوڑا سا میوٹڈ رکھا، تاکہ ہم حالات کی جو سینسٹیوٹیز ہیں اس کے مطابق، آپ کے آسٹیریٹی کے میجرز چل رہے ہیں ان کے مطابق ہم ان پہ عمل درآمد رکھیں۔ چیئرمین پی ٹی اے نے میجورٹی باتیں سر کر دیں۔ 480 میگا ہرٹز جو ہے وہ سسٹم میں ایڈ ہوا۔ آج تک ہم 274 میگا ہرٹز کے اسپیکٹرم پہ چل رہے تھے۔ میں ہمیشہ کہا کرتی ہوں کہ ہم 8 لینز کی گاڑی جو ہے وہ 2 لینز میں چلانے کی کوشش کر رہے تھے، جس کی وجہ سے جو ہمارے یوزرز ہیں، آپ بہتر جانتے ہیں کہ پچھلے 3-4 سالوں سے جو انٹرنیٹ ایکسپیرینس ہے ہمارے شہریوں کا وہ بہت اچھا نہیں تھا، انڈسٹری کی بھی شکایات تھیں۔ مگر آج اس اسپیکٹرم کے ایڈ ہونے سے، اور جیسے کہ کہا گیا کہ دنیا کی سب سے بڑی اسپیکٹرم آکشن ہوئی ہے اور اس سے ہم ریجن میں جو ہے وہ نمبر 1 ہو گئے ہیں، اس آکشن کے بعد انشاءاللہ آنے والے چند ماہ میں، اور ہمارے تمام جو ٹیلی کام آپریٹرز ہیں یہاں پہ موجود ہیں، زونگ ہے، یوفون ہے، جیز ہے، اب دا بال از ان دیئر کورٹس ہے۔ کوالٹی آف سروس کی جو آبلیگیشنز ہیں، رول آؤٹ آبلیگیشنز ہیں، وہ ہمارے سامنے ہیں، اور آپ کی لیڈرشپ میں آپ نے ہمیشہ، ہم ہر دفعہ کہتے ہیں کہ جب یہ انٹرنیٹ اور یہ ٹیکنالوجی بہت بز ورڈز نہیں تھے، تب سے ہم پنجاب کو لیڈ لیتے ہوئے دیکھ رہے ہیں ٹیکنالوجی کے اندر۔ آپ نے ای لرننگ سینٹرز بنائے، ای لائبریریز بنائیں، ای روزگار سینٹرز بنائے، ای فیسیلیٹیشن سینٹرز بنائے۔ تو اس ٹائم پہ جب یہ تمام چیزیں بہت مین سٹریم نہیں تھیں، تب سے ہم اپنے پنجاب کو اور آپ کو لیڈ لیتے ہوئے دیکھا، اور آج سر آپ کی اس پروگریسو تھاٹ لیڈرشپ کی وجہ سے ہم یہ مارکہ جو ہے حاصل کر پائے ہیں۔ کیونکہ اگر آپ وہ مضبوط فیصلے نہ کرتے کہ ہم نے جو کنڈیشنز ہیں آکشن کی وہ ایسی رکھنی ہیں
تاکہ ہم رول آؤٹ پہ، گروتھ پہ فوکس کر سکیں، ایکسیس ٹو انٹرنیٹ جو ہمارے شہریوں کا ہے اس پہ فوکس کر سکیں، تو شاید آج ہم اس سکسیس کو اس طرح سے نہ سیلیبریٹ کر رہے ہوتے. یہ آپ کی اور آپ کی کابینہ کی سر ایک رہنمائی، آپ کے فیصلے جن کی وجہ سے آج ہم یہاں پہ موجود ہیں. فائنانس منسٹر کی لیڈرشپ میں اوور آل سر ایڈوائزری کمیٹی نے بہت زیادہ اس میں محنت کی. پھر آپ نے سر ڈی پی ایم کو اسحاق ڈار صاحب کی ذمہ داری لگائی، ان کی رہنمائی رہی. اے پی ایم ڈاکٹر توقیر کی، احد چیمہ صاحب، 24 گھنٹے سر ہم پوری ٹیم کے لیے اویلیبل رہے، آپ کی ٹیم جو ہے، تاکہ ہم جتنے بھی ہکپس آئے، جتنا بڑا یہ مرحلہ تھا، جب تک کہ سب لوگ مل کے کام نہ کرتے پاسبل نہ ہوتا سر. جیسے کہ چیئرمین صاحب نے کہا، منسٹر لا موجود ہیں، اٹارنی جنرل موجود ہیں. سر ہمارے بہت سارے کیسز اکراس پاکستان جو ہیں وہ ہر کورٹ میں تھے، ہم نے ان کو کلیئر کرا کے آج یہ مرحلہ کیا. آپ نے ٹرانسپیرنسی، آپ شفافیت پہ سر جو بہت زیادہ آپ کا فوکس ہوتا ہے، اس کے لیے منسٹر انفارمیشن کی ٹیم نے تھرو آؤٹ جو ہے وہ آکشن پروسیس میں انشور کیا کہ لائیو جائے. میری ٹیم یہاں پہ موجود ہے، سیکٹری آئی ٹی، ممبر ٹیلی کام موجود ہیں. ان کی تھرو آؤٹ جو کاوشیں رہیں، میں اس کا ضرور ذکر کرنا چاہوں گی. انٹرنیشنل کنسلٹنٹس لائے گئے، ٹاپ آف دا لائن لوگوں کو لایا گیا. پرائیویٹ سیکٹر سر ہمارا جس طرح سے یہ بڑھ چڑھ کے آگے آئے ہیں، کنسلٹیشنز کا حصہ رہے، ہمیں سپورٹ دی، وی ویری گریٹفل ٹو دیم. سر فیلڈ مارشل صاحب کی ٹیم پوری، جیسے کہ کہا گیا 700 میگا ہرٹز نہ صرف نیشنل انٹرسٹ میں ویکیٹ کیا گیا، مگر ان کی پوری ٹیم کی ہمیں معاونت رہی، اور ان کی سپورٹ اس پورے پروسیس میں پچھلے 1.5 سال سے جو ہم لگے ہوئے ہیں اس میں مکمل طور پہ ان کی سپورٹ حاصل رہی. دس واز اے ٹیم ورک. اس کے بغیر جتنا بڑا یہ مرحلہ تھا یہ شاید ممکن نہیں تھا. سر میں آخر پہ یہ کہنا چاہوں گی کہ آج سے تقریباً 10 سال پہلے پاکستان کو میاں نواز شریف صاحب کی قیادت میں، جب وہ وزیر اعظم تھے، پاکستان کو 3G اور 4G دیا گیا، اور وہ اگر نہ تب دیا جاتا تو شاید آج ہم یہ سیلیبریشنز نہ کر رہے ہوتے، اور شاید ہم بہت دہائیاں پیچھے ہوتے دنیا سے ڈیولپمنٹ میں، جیسے یہ ٹیکنالوجی کی ریولوشن آئی. آج آپ کی قیادت میں سر 5G جو ہے وہ پہلی دفعہ پاکستان کے اندر متعارف ہو رہا ہے، اور 4G جو ہے اس کے اندر انشاءاللہ چند ماہ میں خاطر خواہ ہم اضافہ دیکھیں گے. تو سر ان سب چیزوں کے ساتھ میں ایک بار پھر آپ سب کا بہت شکریہ ادا کروں گی کہ ہماری ٹیم کے ساتھ جو آپ کی معاونت رہی، جو پرائیویٹ سیکٹر کا، میڈیا کا کردار رہا، منسٹریز کا رہا، اس کے بغیر سر یہ پاسبل نہیں تھا. اینڈ ونس اگین personally a huge thank you to your leadership and support that you've always extended. آپ کی ٹیم منسٹری آف آئی ٹی کی طرف سے آپ کی ہر سیکٹر کو وہ سپورٹ پرووائڈ کرے گی جو ریکوائرڈ ہے. بہت شکریہ سر، تھینک یو. بہت شکریہ محترمہ شہزہ فاطمہ خواجہ. اب ہم بڑھتے ہیں اگلے مرحلے کی جانب، جو کہ ایکچوئل لائسنس سائننگ اینڈ ایوارڈنگ سیریمنی ہے، اور اس کے لیے میں اسٹیج پہ دعوت دینا چاہوں گا وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان جناب محمد شہباز شریف صاحب کو، وفاقی وزیر برائے آئی ٹی اینڈ ٹیلی کام محترمہ شہزہ فاطمہ خواجہ کو، اور چیئرمین پاکستان ٹیلی کام اتھارٹی میں جنرل ریٹائرڈ حفیظ الرحمان ہلال امتیاز ملٹری ستارہ امتیاز کو، کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لے آئیں. اب میں دعوت دینا چاہوں گا نمائندہ پاکستان ٹیلی کام اتھارٹی کو اور نمائندہ جیز کو کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لائیں اور پہلی سائننگ سیریمنی جو ہے وہ کنکلوڈ کریں. اس کے ساتھ یہ سائننگ ختم ہوتی ہے. بہت شکریہ. اگلی سائننگ کے لیے میں دعوت دینا چاہوں گا یو فون کے نمائندے کو. اس کے ساتھ یہ سائننگ سیریمنی بھی ختم ہوتی ہے. بہت شکریہ. یہ تھے یو فون کے نمائندے. اور اگلی سائننگ کے لیے میں درخواست کروں گا زونگ کے نمائندے سے کہ وہ یہاں پہ تشریف لائیں. بہت شکریہ. اس کے ساتھ ہی میں وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان جناب محمد شہباز شریف صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. خواتین و حضرات، وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان جناب محمد شہباز شریف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترمہ شہزہ فاطمہ صاحبہ، منسٹر آئی ٹی، آنریبل وفاقی وزراء، سیکرٹری آئی ٹی، چیئرمین پی ٹی اے اور جیز، زونگ اور یو فون کے جو سی اوز ہیں، میں آپ سب کو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں کہ آج کے اس جدید انقلابی دور میں جو
5G स्पेक्ट्रम के हवाले से जो एक बहुत शानदार इब्तिदा की गई है, मैं समझता हूँ कि वो पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की सनत, ज़राअत, टेक्नोलॉजी के हवाले से एक संग मील की हैसियत रखती है। ये सारा प्रोग्राम इंतहाई शफाफ तरीके से अंजाम दिया गया और माजी की तरह जो लीगल चैलेंजेस थे वो सबसे बड़ी रुकावट थी। उस हवाले से मैं जनाब चौधरी आज़म नज़ीर तारड़ साहब का शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने इन लीगल चैलेंजेस के ख़ात्मे के लिए भरपूर तावन किया और इस हवाले से जो भरपूर शफाफियत जो कि न सिर्फ इस डील के हवाले से बल्कि PII को ले लें, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की तारीख़ में ये सारी ट्रांजैक्शंस इंतहाई शफाफ तरीके से सर अंजाम दी जा रही हैं, जिसके लिए मैं मोहतरमा शहज़ा फ़ातिमा साहिबा को, सेक्रेटरी ज़रार साहब को, चेयरमैन PTA को और पूरी दर्जा बदर्जा जितने भी हमारे ऑनरेबल मेंबर्स हैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि जिन्होंने इस बहुत बड़े प्रोजेक्ट को एक कामयाब तरीके से पाए तकमील तक पहुँचाया है। जैज़ ने ये सबसे बड़ा सेगमेंट विन किया 190, उसके बाद जोंग है और उसके बाद यूफोन है। तो आप सबको मैं दर्जा बदर्जा मुबारकबाद देना चाहता हूँ और मुझे पूरी उम्मीद है पाकिस्तान के चारों कोनों में ये टेक्नोलॉजी गाँवों में, देहातों में, शहरों में, कस्बों में आप लेके जाएंगे। यहाँ पर जो जोंग के जो चाइनीज़ जो यहाँ पर ऑफिशियल मौजूद हैं, I'd like to congratulate you, Mr. Ho. Thank you very much, and I'm sure, Mr. Ho, you will take it to the height of glory through your hard work and through your untiring efforts. And China, Pakistan, as you know, are great friends. Our friendship is unique in this world, and it is growing by the day, rather by the hour. And this friendship has many manifestations, and one of manifestation is this modern technology. And I think today is the time that we should now move faster so that the youth of Pakistan is able to make use of this most modern technology, whether it's IT, whether it's AI. I think technology is the name of the game. Thank you very much for your interest and your support. आप सबका एक मरतबा फिर बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान पाइंदाबाद। आपको बताते चलें कि 5G स्पेक्ट्रम लाइसेंस के इजरा की तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि जदीद टेक्नोलॉजी का फ़रोग़ सनत, ज़राअत और IT सेक्टर में संग मील की हैसियत रखता है। 5G स्पेक्ट्रम की नहायत शफाफ अंदाज में नीलामी की गई, PIA की भी शफाफ अंदाज में नीलामी की गई। दरपेश कानूनी चैलेंजेस को खुश उसलूबी से हल करने पर पूरी टीम को मुबारकबाद पेश करता हूँ। आपको बताते चलें कि 5G स्पेक्ट्रम के लाइसेंस के इजरा की तकरीब से वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ खिताब कर रहे थे। आगे चलें और आपको बताएं कि जैसे जैसे ईद करीब आ रही है वैसे ही जनरल बस स्टैंड पर रश भी बढ़ता जा रहा है। लोग अपने प्यारों के साथ ईद मनाने आबाई इलाकों को जा रहे हैं। इसी हवाले से मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदा खावर गुल से, जो इस वक्त एक गाड़ी में मौजूद हैं। जी खावर, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल, ईद की आमद है। ईद के हवाले से अगर हम बात करें लोगों की तो जो है काफ़ी रश दिखाई दे रहा है। अगर हम बात करें जनरल बस स्टैंड की, अगर हम बात कर लें रेलवे स्टेशन की, तो वहाँ पर रश दिखाई दे रहा है। लोग जो है वो अपने प्यारों के लिए, अपने घरों को जो ईद मनाने के लिए जा रहे हैं। मैं इस वक्त भैड़ी चौक पर मौजूद हूँ और एक गाड़ी में मौजूद हूँ। हमारे साथ कुछ पैसेंजर भी हैं। आइए इनसे बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि मुल्तान CTU की जानिब से हदायत जारी की है कि तमाम गाड़ियों पर जो है किराएनामे लगा दिए गए हैं और जितने भी पैसेंजर हैं या मुसाफिर हैं उनसे ओवर चार्ज तो नहीं किया जा रहा है। बात करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं।
सर क्या कहेंगे, कहाँ से कहाँ जा रहे हैं और सर, क्या मैं इधर मुल्तान से जा रहा हूँ खानेवाल, और मुझसे 150 रुपये किराया लिया गया। ज्यादा चार्ज तो नहीं बिल्कुल नहीं, 150 ही है, पहले भी 150 ही है, अब भी 150 है। हमारे सीटीओ साहबा कायनात अजहर साहबा की तरफ सख्ती से हदायत है कि क्योंकि ईद के दिनों में अक्सर ओवर चार्जिंग और ओवरलोडिंग की शिकायत होती है, तो इन दोनों हदायत पर अमल करते हुए हम हर गाड़ी को चेक कर रहे हैं, लोगों से पूछ रहे हैं, और इन ड्राइवर्स कनेक्टर को सख्ती से हदायत किया है कि कोई ओवर चार्जिंग नहीं करेगा, कोई ओवरलोडिंग नहीं करेगा। अभी आपके सामने आपने काफ़ी लोगों से बात की है, तो उनके मुताबिक कोई ओवर चार्जिंग नहीं है, क्योंकि जो ओवर चार्ज नहीं करेगा तो हम उसकी गाड़ी बाउंड करेंगे, फिर उसको ईद के बाद ही मिलेगी गाड़ी। जी बिल्कुल, जैसे कि बात की जा रही थी, इनका ये कहना है कि हम जितने भी पैसेंजर हैं, मुसाफिर हैं, उनको हदायत भी कर रहे हैं कि किसी से लेके कुछ नहीं खाना है, क्योंकि इन दिनों में जो है नौसर बात भी काफी घूमते हैं। साथ साथ किराए के हवाले से चेकिंग की जा रही है, ओवरलोडिंग के हवाले से चेकिंग की है। जो मुल्तान चीफ ट्रैफिक पुलिस मैडम कायनात की हदायत के ऊपर तमाम जो ये चीजें चेक की जा रही हैं, और इनकी यही कोशिश है कि जो लोग हैं, जो मोतज़ीन शहरी हैं, उनके सफर को बेहतर से बेहतर बनाया जाए। जी बिल्कुल। अब आपको बताएं कि टीवी टुडे की खबर पर एक्शन। सर्विसेज हॉस्पिटल लाहौर में बद इंतजामी बेनकाब हो गई। बिलाखिर महकमा सेहत ने नोटिस ले लिया। एमएस सर्विसेज अस्पताल को शो कोज नोटिस जारी कर दिया गया। 3 दिनों में जवाब तलब कर लिया गया। अस्पताल में सीनियर डॉक्टर्स की अदम मौजूदगी जूनियर डॉक्टर्स की हाजिरी 100% करार पाई। इसी पर जानते हैं नईम अनवर, नुमाइंदा लाहौर से। जी कीजिएगा, क्या तफसीलात हैं आपके पास? हाँ जी बिल्कुल जी, टीवी टुडे की खबर पर एक्शन ले लिया गया है। सर्विसेज अस्पताल लाहौर में बद इंतजामी बेनकाब हुई है। बिलाखिर महकमा सेहत ने भी नोटिस ले लिया है। एमएस सर्विसेज हॉस्पिटल डॉक्टर इमरान जैदी को शोकॉज नोटिस जारी करके 3 दिनों में जवाब तलब कर लिया गया है। शोकॉज नोटिस में सीनियर डॉक्टर्स की अदम मौजूदगी जूनियर डॉक्टर्स की हाजिरी 100% करार पाई है। इसके अलावा सर्विसेज अस्पताल लाहौर में बद इंतजामी, गंदगी, सफाई में ताखीर और मरीजों के लिए हिफाजती निज़ाम में कमी, कैमरे और स्मोक डिटेक्टर खराब और मरीजों के तीमारदार फर्श पर सोए भी मजबूर पाए गए हैं। इंतजामिया की गफलत अय्या होने पर हुकूमत ने सर्विसेज अस्पताल की नाक़िस सूरत-ए-हाल पर सख्त नोटिस ले लिया है और तहकीकात का हुक्म देते हुए एमएस सर्विसेज अस्पताल डॉक्टर इमरान जैदी को जवाब जमा कराने के लिए 3 दिन का नोटिस दिया है। याद रहे गुज़िश्ता रोज टीवी टुडे ने अस्पताल में अद्वियात की कमी और दीगर बद इंतजामिया की खबर भी नशर की थी। जी नईम अनवर, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने का। आगे चले और आपको बताएं कि घोटकी में 2 बरादरियों में मुसल्लह तसादुम से 5 अफराद जाँ बाक हो गए। कादिरपुर के कच्चू बंडी के कच्चे के इलाके में जगीरानी और लोलाई बरादरी के 2 ग्रुपों के दरमियान तसादुम हुआ। फायरिंग के नतीजे में 5 अफराद जाँ बाक हो गए, जबकि इलाका जंग का मैदान बन गया। जहाँ बाक अफराद में लोलाई बरादरी के राहिब लोलाई, माकरो लोलाई और महर लोलाई शामिल हैं। इसी पर जाने के जाहिद अली महर, नुमाइंदा खानपुर महर से। जी कीजिएगा। हाँ जी बिल्कुल, घोटकी के करीब कादिरपुर के कच्चे के इलाके में 2 ग्रोहों में तसादम हुआ है, जिसमें 5 अफराद जो है वो हलाक हो गए हैं। घोटकी के कादिरपुर के कच्चो भिंडी के कच्चे वाले इलाके हैं, जिसमें जागरानी और लौलाई बिरादरी के 2 ग्रोहों के दरमियान दुश्मनी से जो है वो तसादम हुआ है। तसादुम के दौरान दोनों ग्रोहों की जानिब से फायरिंग हुई है। फायरिंग के नतीजे में जो है 5 अफराद वो जाँ बहक हो गए हैं, जबकि इलाका जंग का मैदान बन गया है। जाँ बहक अफराद में लोलाई बिरादरी के राहिब लोलाई, माकड़ो लोलाई और महर लोलाई शामिल हैं, जबकि जागरानी ग्रोह के नूर और हिदायत जागरानी भी हलाक हुए हैं। इलाके में खौफ की लहर छा गई है और इलाका मैदान जंग बन गया है। पुलिस ने मजीद वाक़े की तहकीकात शुरू कर दी है। ताहाल कोई गिरफ्तारी अमल में नहीं आ सकी है। जी जाहिद अली महर, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने का। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मोहम्मद अली को इजाज़त दीजिए। मज़ीद अहम खबरों की तफसीलात के लिए देखते रहिए टीवी टुडे न्यूज़।